बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम क्रोशे से तितली बनाना सीखेंगे। अपनी पसंद के रंग का यार्न लेके स्लिप नॉट बना लें। अब इसके बाद हमको चेन स्टिच बनानी होगी। ये टोटल आपको 6 दफ़ा बनाना होगा। चेन 1, चेन 2, चेन 3, चेन 4, चेन 5 और ये चेन 6। ये 6 दफ़ा बन चुकी है। अब सबसे पहले वाले स्टिच के अंदर जाके यार्न ओवर करके बाहर आ जाएं और स्लिप स्टिच कर लें। फिर एक दफ़ा चेन स्टिच बना लें। अब हमको सेंटर में काम शुरू करना है। हाफ डबल क्रोशे करें टोटल 3 दफ़ा। ये पहला हाफ डबल क्रोशे कंप्लीट हो गया। ये दूसरी दफ़ा हम हाफ डबल क्रोशे करेंगे और ये मुकम्मल हो गया। और तीसरी दफ़ा हाफ डबल क्रोशे करेंगे इस तरह। फिर चेन स्टिच बना लें। 3 दफ़ा करना है चेन स्टिच, 1 2 3। अब फिर से 3 दफ़ा हाफ डबल क्रोशे कर लें। ये पहली दफ़ा मुकम्मल हुआ। दूसरी दफ़ा हम हाफ डबल क्रोशे कर रहे हैं, ये इस तरह मुकम्मल हो गया। अब तीसरी दफ़ा हाफ डबल क्रोशे कर लें इस तरह। चेन स्टिच बनाना शुरू करें। चेन 1, चेन 2, चेन 3। अब दोबारा से हाफ डबल क्रोशे शुरू करें 3 दफ़ा। ये हम पहली दफ़ा हाफ डबल क्रोशे शुरू कर रहे हैं, ये मुकम्मल हो गया इस तरह। अब दूसरी दफ़ा हाफ डबल क्रोशे करेंगे। ये दूसरी बार हाफ डबल क्रोशे कंप्लीट हो गया इस तरह। अब हम तीसरी दफ़ा हाफ डबल क्रोशे करेंगे इस तरह। तीनों लूप्स के थ्रू होते हुए बाहर आ जाएंगे तो ये कंप्लीट हो जाएगा। अब चेन 3 करें। चेन 1, चेन 2, चेन 3। फिर चौथी और आखिरी दफ़ा सेंटर के बीच में से होते हुए हमने 3 दफ़ा हाफ डबल क्रोशे कर लेना है। पहली दफ़ा कंप्लीट हो गया। ये दूसरा हाफ डबल क्रोशे हमने शुरू किया और ये कंप्लीट हो गया इस तरह। अब हम तीसरी दफ़ा हाफ डबल क्रोशे करेंगे। उसी सेंटर में से होते हुए आना है और फिर लूप्स के थ्रू होते हुए बाहर निकल के आ जाना है और 3 दफ़ा चेन स्टिच कर लें इस तरह। अब जो सबसे पहले हमने स्टिच बनाया था, जो हाफ डबल क्रोशे किया था, उसके थ्रू आके स्लिप स्टिच कर लें तो ये स्क्वायर शेप बनकर तैयार हो जाएगा। इसके बाद चेन स्टिच बना लें एक दफ़ा और अपने वर्क को पलट दें यूँ। तितली का बड़ा पर बनाने के लिए हाफ डबल क्रोशे करें एक दफ़ा, फिर डबल क्रोशे करें 2 दफ़ा। ये हम डबल क्रोशे कर रहे हैं पहली दफ़ा। ये पहला कंप्लीट हुआ। अब हम दूसरी दफ़ा डबल क्रोशे स्टार्ट करेंगे और दूसरी दफ़ा भी ये कंप्लीट हो गया। अब हम 2 दफ़ा ट्रिपल क्रोशे करेंगे। ये पहला ट्रिपल क्रोशे बन रहा है, ये मुकम्मल हुआ। अब दूसरी दफ़ा ट्रिपल क्रोशे हम स्टार्ट कर रहे हैं इस तरह। अब जो ये ट्रिपल क्रोशे है ये बनकर तैयार हो चुका है। अब इसके बाद हम 3 दफ़ा चेन स्टिच करेंगे। चेन 1 हो गया, ये चेन 2 और चेन 3 हमने ये बना लिया इस तरह से। अभी जो हमने ट्रिपल क्रोशे बनाया था उसके आखिरी स्टिच पे जाके स्लिप स्टिच कर लें तो ये पॉइंट सा जैसे शेप बन जाएगी। अब हमने एक दफ़ा ट्रिपल क्रोशे करना है। ये पर का दूसरा हिस्सा बन रहा है तो हमको डिक्रीज करना होगा। अब ये देखें हमने ट्रिपल क्रोशे कंप्लीट कर लिया है। अब हम डबल क्रोशे बनाना शुरू करेंगे। ये टोटल हमको 2 दफ़ा बनाना है। पहला मुकम्मल हुआ। अब हम दूसरी दफ़ा डबल क्रोशे स्टार्ट करेंगे और यूँ दूसरा भी मुकम्मल हो गया। फिर हाफ डबल क्रोशे बना लें। ये सिर्फ एक दफ़ा बनाना है। अब यहाँ पे तितली का जो बड़ा वाला पर है वो बनकर मुकम्मल हो चुका है। जो हमने स्क्वायर बनाया था शुरू में उसके बिल्कुल सेंटर में
آپ نے اس طرح سلپ سٹچ کر لینا ہے۔ پھر دوسری کارنر میں جو ہول بنا ہے اس کے اندر ہم کو چھوٹا پر سٹارٹ کرنا ہے۔ ہاف ڈبل کروشے کرنا ہے 2 دفعہ۔ یہ پہلا مکمل ہوا اور یہ دوسرا بھی مکمل ہو گیا۔ اب ڈبل کروشے بنا لیں 3 دفعہ۔ یہ ہم پہلا ڈبل کروشے کر رہے ہیں جو کہ مکمل ہو گیا۔ دوسرا ڈبل کروشے اب ہم سٹارٹ کر رہے ہیں، یہ بھی مکمل ہو گیا۔ اب ہم تیسرا ڈبل کروشے سٹارٹ کریں گے، یہ بھی مکمل ہو گیا۔ اس طرح اس کے بعد ہاف ڈبل کروشے کر لیں 2 دفعہ۔ اس میں تینوں لوپس کے تھرو ہوتے ہوئے باہر آنا ہے۔ یہ پہلا ہاف ڈبل کروشے مکمل ہو گیا اور ہم دوسری دفعہ ہاف ڈبل کروشے بنانا شروع کر رہے ہیں۔ اس طرح یہ بھی مکمل ہو گیا۔ اسکوائر شیپ کے بیچ میں سے ہوتے ہوئے سلپ سٹچ کر لیں۔ جو چھوٹے سائز کا پر ہے وہ مکمل ہو گیا۔ یہ دیکھیں خوبصورت سا یہ بڑے سائز کا پر بن کر تیار ہو گیا ہے اور یہ چھوٹے سائز کا پر بن کر تیار ہو گیا۔ آدھی تتلی بن کر تیار ہو گئی ہے اور ہمیں چھوٹا پر اب سٹارٹ کرنا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، پہلے بڑا پر بنایا، پھر چھوٹا پر تیار کیا اور پھر چھوٹا پر تیار کرنے کے بعد ہم بڑا پر بنائیں گے۔ تو جس طرح پہلا بڑا پر کی ہم نے بنائی ہے وہ ویسے ہی بنے گی اور چھوٹا پر جو بنایا ہے وہ اسی پیٹرن پہ بنے گا۔ اس طرح یہ خوبصورت سے تتلی بن کر تیار ہو جائے گی، جو کہ آپ کہیں بھی اس کو اٹیچ کر سکتے ہیں، کسی والیٹ میں یا کسی پرس کے اندر۔ ایک دفعہ چھوٹے سائز کے پر کا میں آپ کو دوبارہ سے پیٹرن ریکیپ کر کے بتا دیتی ہوں، تاکہ اگر آپ کو لکھنا ہو تو آپ کو آسانی ہو جائے۔ چھوٹے سائز کا پر بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ کو 2 دفعہ ہاف ڈبل کروشے کرنا ہوگا، اس کے بعد 3 دفعہ آپ ڈبل کروشے کر لیں، پھر 2 دفعہ ہاف ڈبل کروشے کر لیں اور جو سب سے پہلے ہم نے اسکوائر بنایا تھا اس کے بیچ میں سے جاتے ہوئے سلپ سٹچ کر لیں۔ اب آپ کے پاس 3 پر بن کر تیار ہو چکے ہونے چاہیے، ایک بڑا پر اور 2 چھوٹے پر۔ اب ہم جو کام کریں گے وہ بڑے پر پہ کام کریں گے۔ تو بڑا والا پر بنانے کے لیے ہم کو ہاف ڈبل کروشے کرنا ہے بس 1 دفعہ، پھر 2 دفعہ ڈبل کروشے بنا لیں۔ اب اس کے بعد ٹرپل کروشے بنا لیں، اس کو بھی 2 دفعہ بنانا ہے، پھر چین سٹچ بنا لیں، یہ 3 دفعہ بنا لیں۔ تو اس وقت آپ کا جو پر ہے وہ آدھا مکمل ہو چکا ہونا چاہیے۔ اب جو ہم نے آخری دفعہ ٹرپل کروشے بنایا تھا اس کے آخری سٹچ کے اندر جاتے ہوئے سلپ سٹچ کر لیں، تو یہ ایک پوائنٹ کارنر سا بن جائے گا۔ اب 1 دفعہ ٹرپل کروشے بنا لیں اور ڈبل کروشے بنا لیں 2 دفعہ، پھر ہاف ڈبل کروشے کریں 1 دفعہ اور اسکوائر شیپ کے اندر جا کے سلپ سٹچ کر لیں۔ یہاں پر یہ مکمل تتلی آپ کی بن چکی ہوگی اور اون کاٹنے کے بعد جو اس کی ٹیل رہ گئی ہوگی اس کو سوئی کے اندر جس میں پرو کر اسی تتلی کے بیک سائڈ پہ آپ نے ہلکا سا 2-3 سٹچز پہ پرو دینا ہے تو وہ بھی اندر چھپ جائے گا اور 2 بڑے پروں کے بیچ میں سے ہوتے ہوئے باہر آ جائیں تاکہ اس کے اینٹینا ہم بنا سکیں، اور جو ٹیل ہے اس کو تقریباً 1 انچ چھوڑ کر کاٹ دیں تو یہ اس کے اینٹینا بن جائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو تتلی بنانے کا یہ پیٹرن پسند آیا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔